यूक्रेन की आतिश फोर्स इस वक्त रशिया के अंदर तक दाखिल हो चुकी है, जो कि रशिया के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर रही है। पलटकर रशिया ने भी वार किया है और खबरें ये सामने आ रही हैं कि यूक्रेन के स्पीकर इस बार निशाना बन चुके हैं। तमाम खबरों की डिटेल आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 31 अगस्त 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। रशिया यूक्रेन की जंग अब फ़कत सरहदों तक महदूद नहीं रही है, बल्कि ये शहरों तक, ये सुरंगों तक और मुख्तलिफ महाज़ों के अंदर, बल्कि मैं अगर यूँ कहूँ कि एक शैडो वार की शक्ल भी इख्तियार कर चुकी है तो गलत नहीं होगी। ये यूक्रेन की जिस आतिश फ़ोर्स का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, ये क्या है और किस तरह से ये रशिया के अंदर जाकर कामयाब किस्म की कार्रवाइयाँ कर रही है, ये पहलू इस जंग के अंदर एक नया उभर कर हमारे सामने आया है, जिसे आज के इस व्लॉग में हमने तफ़सील से ज़िक्र भी करना है। मगर उससे पहले जो रशिया का एक पैटर्न नज़र आ रहा है, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। रशिया के जनरल हैं गेरासिमोव, उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आई है कि रशिया अब रुकने वाला नहीं है। यानी ओडेसा के अंदर से जो इतलात आई कि रशिया की जानिब से जो 4 हमले किए गए, उनके 4 अहम पावर प्लांट को तबाह कर दिया गया इन चारों हमलों के नतीजे में। इसमें हुआ क्या कि 29,000 जो अफराद हैं यूक्रेन के, वो अंधेरे में डूब चुके हैं। इसके अलावा जो बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स जो तज़वीराती नुक्ते नज़र से हैं, उन्हें रशिया की जानिब से बड़े पैमाने के ऊपर निशाना बनाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। और इसमें जैसा कि जो रशिया के जनरल हैं गेरासिमोव, वो ये कह रहे हैं कि अब हम रुकने वाले नहीं हैं। तो उसमें जो पैटर्न हमें एक ये नज़र आया कि एक-एक दिन में 550 या 600 ड्रोन्स का यकमुश्ती एक ही हमले में इस्तेमाल किया जाता है रशिया की जानिब से यूक्रेन के अगेंस्ट। और इसमें जो मिसाइल हैं वो एक अलहदा है, उनकी तादाद कभी 30 होती है, कभी 50 होती है और या कभी इससे भी ज़्यादा होती है। तो ये आपको मालूम हो रहा है कि इससे कि रशिया कितना एग्रेसिव हो चुका है मज़ीद इस अंदाज़ के अंदर कि वो यूक्रेन के मामले के ऊपर अब आपको एक पैगाम देता हुआ भी नज़र आ रहा है, बिलख़ुसूस मग़रिबी दुनिया को। अब ये इत्तलात ये भी आई कि रशिया की जानिब से जो एक हमला किया गया, उसमें यूक्रेन के साबिक स्पीकर हैं वो निशाना बने हैं, उनकी हलाकत की रिपोर्ट आ रही है। और मग़रिबी दुनिया ये कह रही है कि ये जो सियासी तौर के ऊपर एक शख्सियत को निशाना बनाया गया है, ये दर हकीकत प्यूटन की जानिब से हमें एक पैगाम दिया गया है कि अगर हम सियासी तौर के ऊपर एक्स स्पीकर को निशाना बना सकते हैं, तो फिर किसी भी सियासी शख्सियत को हम निशाना बना सकते हैं। तो प्यूटन के जो रवैये हैं, प्यूटन का जो बिहेवियर है, वो अब हमें इस तरह का नज़र आ रहा है। जो यूक्रेन के सदर है ज़ेलेंस्की, उन्होंने ये कहा है कि भाई ये जो जंग है ना, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है और इसमें आप ये करें कि आप हमारे साथ ताउन करें। मग़रिबी दुनिया को कहा गया है कि हमारे साथ कोऑपरेट करें ताकि हम रशिया के अगेंस्ट लड़ सकें, क्योंकि हम इंसानियत की बक़ा के लिए लड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरी साइड के ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा है, वो भी अपने कंसर्न का इज़हार कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जो जारी स्टेटमेंट है, उसमें बताया गया है कि बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जिनके पास खाने-पीने के लिए कुछ नहीं है। बड़ी तादाद के अंदर लोग अंधेरे में डूब चुके हैं, तो लिहाज़ा उन्हें फ़ौरी तौर के ऊपर इमदाद पहुँचाना बहुत ज़रूरी है। अगर ना पहुँची तो इंसानी जान मज़ीद उनका ज़िया हो सकता है और वो भूख की वजह से हो सकता है, प्यास की वजह से हो सकता है, या फिर रोज़मर्रा की ज़िंदगी और उनकी जो ज़रूरियात हैं, अगर वो ज़रूरियात ज़िंदगी उन्हें नहीं मिलेंगी, तो वो उस सूरत में भी इंसानी जानों को ज़िया हो सकता है। और ख़ुद यूक्रेन के जो वज़ारत दिफ़ा है, उनकी जानिब से भी ये कहा गया है कि जो रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है यूक्रेन के अंदर, वो आपको मफ़लूज होती भी नज़र आ रही है। अब कुछ ये भी ज़िक्र कर लेते हैं कि जो यूक्रेन बदले में कर रहा है, वो क्या कर रहा है। आतिश फ़ोर्स का मैंने ज़िक्र किया है। इस आतिश फ़ोर्स से मुतल्लिक़ बताया जा रहा है कि वो इलाका क्रीमिया का जो एक ज़ाहिरी तौर के ऊपर रशिया के पास है, वहाँ पर अजारादारी मुकम्मल तौर के ऊपर आपको रशिया की मिलती है। मगर अक़वाम मुत्तहिदा के कागज़ों में ये इलाका अभी भी यूक्रेन का हिस्सा है। यहाँ पर एक फ़ोर्स, एक शैडो वार का जो पहलू है, वो हमें बड़ा उभर कर सामने आया है। और इसके अंदर बताया ये जा रहा है कि एक आतिश फ़ोर्स है और जो रशिया के अंदर जो कामयाब कार्रवाइयाँ होती हैं, जिसमें रशिया के रडार सिस्टम को मफ़लूज किया जाता है, जिसमें रशिया की जानिब से शहरों को जोड़ने के लिए जो ब्रिज बनाए गए हैं, जो अहम पुल बनाए गए हैं, उनमें जो धमाकों की इत्तलात आती हैं कि ये पुल टूट गया है, फलाँ पुल टूट गया है, या रशिया के अंदर से ड्रोन हमला हुआ है, ये तमाम जो कार्रवाइयाँ हैं, ये आपको ये आतिश फ़ोर्स करती हुई नज़र आती है। और इससे मुतल्लिक़ ये भी बताया जा रहा है कि मुमकिना तौर पर ये आतिश फ़ोर्स यूक्रेन की इंटेलिजेंस के साथ भी लिंक्ड है और वहाँ से मुसलसल राबते में है। और ये आतिश फ़ोर्स रशिया के अंदर जाकर कामयाब हमले कर रही है, जिससे जो रशिया है
وہ کافی حد تک کسی حد تک آپ کو پریشان بھی نظر آتا ہے۔ ایسے ان کے نیٹ ورک کو ناکام بنانے کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں، اس ضمن میں کچھ گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، مگر مکمل طور کے اوپر اس فورس کو ابھی تک روکا نہیں جا سکا، نہ ہی ان تمام افراد کی جو گرفتاریاں ہیں یا ان کا جو نیٹ ورک ہے اسے توڑا نہیں جا سکا۔ یہ ایک رشیا کے لیے ایک درد سر جو ہے وہ بنا ہوا ہے۔ پیوٹن اس سارے معاملے کے اندر کیا کر رہے ہیں، کیونکہ گلوبل ڈپلومیسی بھی اس جنگ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ پیوٹن آپ کو چین میں ایس سی او کے سمٹ کے اندر شرکت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور وہ بھی اٹسیلف ایک پیغام ہے کس کے لیے، مغربی دنیا کے لیے، کہ رشیا یوکرین جنگ کے بعد یہ تاثر دینا تھا کہ پیوٹن سے بھارتی سطح کے اوپر تنہا ہو چکے ہیں، مگر ایس سی او سمٹ میں جا کر شرکت کرنا، پیوٹن در حقیقت مغربی دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دیکھیے میں ایس سی او جیسے ایک بڑے اور ایک عالمی سمٹ کے اندر ایک مرکزی کردار ہوں، ایک کلیدی کردار ہوں، تو جو آپ نے مجھے سفارتی سطح کے اوپر تنہا کرنا تھا وہ ارادے آپ کے فی الحال ناکام ہو گئے ہیں۔ پھر اس کے اندر ایک اور ایڈیشن یہ کر لیجئے کہ جو چائنا کے صدر ہیں شی جن پنگ، ان کی جانب سے کیا سٹیٹمنٹ دی گئی، انہوں نے کہا کہ یہ جو ایس سی او سمٹ ہے یا ایس سی او بلاک ہے، اسے کوئی یہ مت سمجھے کہ یہ کوئی تجارتی نقطہ نظر سے ہے، بلکہ ہم تو اس کے اوپر بھی غور کر رہے ہیں کہ ہم نے اس کو تجارت کے ساتھ ساتھ دفاعی کے اندر بھی تبدیل کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، اس کے کیا محرکات ہوں گے، بہرحال یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن شی جن پنگ کی یہ سٹیٹمنٹ بڑی اہم ہے، کیونکہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر یہ یاد رکھیے کہ عالمی سطح کے اوپر نیٹو کے بعد بلکہ یہ سب سے بڑا ایک بلاک بن سکتا ہے، دفاعی بلاک بن سکتا ہے، بلکہ نیٹو سے بھی بڑا ایک بلاک بن سکتا ہے، کیونکہ ایس سی او کے اندر جو ممالک ہیں ان کی آبادی کو دیکھا جائے، ان کے وسائل کو دیکھا جائے، تو کل ملا کر اگر مجموعی طور کے اوپر کیا جائے تو ایک بہت بڑا نیٹ ورک جو ہے وہ آپ کو ایس سی او کی صورت میں بنتا ہوا نظر آتا ہے، اگر یہ واضح طور کے اوپر عملی طور کے اوپر بن بھی جاتا ہے۔ تو یہ جو رشیا اور یوکرین کی جنگ اس وقت آپ کو سرحد سے نکل کر شہروں، محاذوں اور سرنگوں تک آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس میں ایک گلوبل ڈپلومیسی کا عنصر بھی نمایاں ہو گیا ہے۔ مغرب کیا چاہ رہا ہے، کولیشن آف ولنگ، یعنی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایک امن معاہدہ ہو جائے، اور اس امن معاہدے کے ذریعے ہم ایک رضاکارانہ جو فورس ہے وہ یوکرین کے اندر تعینات کر سکے، جو یوکرین کی حفاظت کی ضمانت دے سکے۔ اور اس آئیڈیا کو پہلے دن سے ہی رشیا کے صدر پیوٹن نے اور رشیا کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے پہلے ہی کہا تھا کہ بھئی یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم کسی اور ملک کی فوج کو اپنی سرحد کے پاس آنے دیں گے۔ ہماری جو یوکرین کے ساتھ جنگ ہے وہ تو ہے ہی اسی بات کے اوپر کہ یوکرین نیٹو کا رکن بننا چاہتا تھا، اور نیٹو جو ہے وہ یہاں پر آ جاتی، تو اس لیے یہ جواز تو ہم کسی صورت دینا ہی نہیں چاہتے۔ جب ہم نے نیٹو کو نہیں دیا تو پھر مغربی دنیا کی فرمائش پر ہم رضاکاروں کی فورس یا ایک امن فورس کو ہم کیوں کر اپنی سرحد کے پاس آنے کی اجازت دیں گے۔ تو یہ وہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جس سے رشیا یوکرین جو ڈائلاگ ہو رہے تھے، جس کو لیڈ کر رہے تھے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، امریکہ کی ریاست الاسکا کے اندر، اس کے اندر اگر تعطل آیا ہے تو اس کی وجہ آپ کو یہی لگتا ہے کہ پیوٹن یہ چاہتے ہیں کہ اگر رضامندی ہو اور اسی صورت میں سیز فائر ہو، اسی صورت میں مستقل امن یہاں پر آئے، کہ اگر پیوٹن کی شرائط کے اوپر عمل کیا جائے۔ دوسری سائڈ کے اوپر اطلاعات آ رہی ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بھی کچھ دفاعی بجٹ مزید دیا گیا ہے یوکرین کو، مگر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اب بھی کہیں نہ کہیں یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ طے پا جائے۔ لیکن اس کی سب سے بڑی جو ایک چیز ہے وہ یہ ہے کہ پیوٹن کا جو فارمولہ ہے وہ مغربی دنیا اور یوکرین کے صدر زیلنسکی ہضم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ فارمولہ وہی ہے کہ جن جن یوکرین کے علاقوں کے اوپر رشیا کا قبضہ ہو چکا ہے وہ علاقے ہم کسی صورت بھی اب یوکرین کو نہیں دیں گے، اور یہی وہ بات ہے جس پر مغرب کو بھی تحفظات ہیں اور یوکرین کو بھی تحفظات ہیں۔ اب یہ معاملہ مزید کس حد تک جاتا ہے، کیا رخ اپناتا ہے، اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتے رہیں گے۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہے تو ضرور آپ نے کمنٹ میں دینا ہے، یا آپ کی الگ سے کوئی رائے ہے اس کا اظہار بھی آپ نے ضرور کمنٹ میں کرنا ہے۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں تک شیئر کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب